6 स्कूल शामिल हैं जिनमें प्राइमरी और मिडिल और हाई क्लासेस के 2 दर्जे बनाए गए हैं। सबसे पहले प्राइमरी क्लासेस का जो है वो आपस में मुकाबला होगा। आज के इस मुकाबले के जजेस जो हैं जनाब हमारे खसूसी नातख्वान जनाब इरफान सुल्तानी साहब आप फरमाएंगे और मोहम्मद वसीम सरवर साहब जो पलंदरी से तशरीफ़ लाए हैं दूसरे जज ये होंगे, और तीसरे जो हैं वो सलीम साबरी साहब खुद फरमाएंगे। तो इस तरह ये 3 जजेस हैं और इनके नताइज को आपस में मुज्तमे करके जिसके नंबर ज़्यादा होंगे उस बच्चे को सबसे पहला नंबर, और जिसका उससे कम होगा उसको सेकंड और थर्ड तीनों ऐलान किए जाएंगे। सबसे पहले तमाम जितने मेरे भाई इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं आप सबको हम दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। और जो मेरे दोस्त ये इधर बाहर खड़े हैं जितने इंतज़ामिया वाले बाकी सब ये बैठ जाएं, सब बैठकर मुकाबले के बच्चों को जो है वो तो आज की इस महफिल के मेहमान खुसूसी पीर तरीक़त रहबर शरीयत मखदूम अहले सुन्नत फ़ख्र सादात जनाब पीर तरीक़त पीर सैयद आरिफ हुसैन शाह साहब गिलानी दामत बरकातुहुल आलिया वो भी तशरीफ़ फरमा चुके हैं। वो अभी थोड़ी देर में इंशाअल्लाह ज़ीनत महफिल बनेंगे। तो तमाम अहबाब एक दफ़ा ज़रा बुलंद आवाज़ से कह दीजिए सुबहान अल्लाह। बाकी जो मामलात हैं वो क्राइटेरिया आपको सलीम साहब बताएंगे उसके मुताबिक। और तमाम बच्चों को आपने जब वो बच्चा तशरीफ़ लाता है, जब तक बच्चा स्टेज पर तशरीफ़ लाता तब तक सब हज़रात बुलंद से आवाज़ से जो है दुरूद पाक का सिलसिला जारी रखें ताकि उस बच्चे के पास वक्त भी बच जाएगा। और जो ही वो स्टेज पर आएगा इस दौरान जो ऐलान करने के और स्टेज पर आने के दौरान जितने बच्चे प्राइमरी क्लासेस के गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल से जो बच्चे तशरीफ़ लाए हैं वो भी यहाँ आगे तशरीफ़ ले आएँ। ये आगे जो खाली जगह है यहाँ पर इन बच्चों को बिठाएं ताकि आगे आ जाएं, ताकि उस वक्त आपको यहाँ स्टेज पर आते हुए तमाम तलबा जो पार्टिसिपेंट हैं प्राइमरी स्कूल से, इनमें इस्लामिक मॉडल से है असीबा जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह आपने शाह साहब से सुन लिया है। आज की इस तकरीब शहीद के मेहमान खुसूसी क़िबला पीर जी तशरीफ़ फरमा हैं। मैं मुनासिब समझता हूँ कि वो स्टेज की जीनत बन जाएँ तो फिर इसके बाद मुकाबला शुरू किया जाए। मुझे भी 7-8 मरतबा आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान लेवल पे अपने दौर में मुकाबला उसने निज़ामत में जाने का शर्फ हासिल रहा। मैं समझता हूँ कि ऐसा ना हो किसी बच्चे की समा खराशी हो जाए, इतने में हम अपनी बातों में या अपने सिलसिले में महव रहें और उस बच्चे का वक्त ज़या हो। क्राइटेरिया पीर साहब की मौजूदगी में हम आप तक पहुँचाएँगे। तो एक नारा बुलंद करते हैं, नारा तकबीर, नारा रिसालत। बाबा ज़िबला नारों का जवाब देंगे। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, नारा गौसिया, ताजदार ख़त्म नबूवत, ताजदार ख़त्म नबूवत, आस्ताना अलिया पनाग शरीफ। आज की इस खूबसूरत तकरीब शहीद के मेहमान खुसूसी इंतहाई इज़्ज़त व तौक़ीर के लायक सद इज़्ज़त व सद वक़ार व सद तकरीम दोस्तान ग्रामीण कदर सैयद नासिर हुसैन शाह साहिब सियालवी, आपने कहा था दर्दां दा दिल च कबीला न होंदा, मुकद्दरां दा एक सावा तीला न होंदा, साडी ते नासिर इत्थे मिट्टी न लभदी जे आले नबी दा वसीला न होंदा, साडी ते नासिर इत्थे मिट्टी न लभदी जे आले नबी दा वसीला न होंदा। महबूब खास आम खतीब अहले सुन्नत पीर तरीक़त रहबर शरीयत परवरदा गोश विलायत साहबजादा वाला शान पीर सैयद आरिफ हुसैन शाह साहिब गिलानी, साबिक चेयरमैन उलमा मशाइख कौंसल, साबिक मरकजी चेयरमैन ज़कात कौंसल, सजादा नशीन अस्ताना अलिया पनाग शरीफ जनाब साहबजादा पीर सैयद आरिफ हुसैन शाह साहिब गिलानी दामत बरकातुहुल कुद्सिया, आप तशरीफ़ ले आए। आपके हमरा हाजी उल्फत साहिब, चौधरी अयूब साहिब, बरादरम चौधरी हुसैन साहिब, सिकंदर साहिब,
دیگر جتنے معزز مہمان قبلہ شاہ جی تشریف لائے، ادارہ اعضاء کی پرنسپل صاحب قبلہ شاہ جی کی طرف سے، جملہ سٹاف کی طرف سے اس خوبصورت تقریب شہید میں آمد پہ آپ کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ سبھی احباب اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیں۔ کرائیٹیریا سماعت کرنے سے قبل کہتے ہیں کہ حسن حسین دا پوچھنا ہے ہر انگ حسین حسین دا ہے۔ ایک باری سبحان اللہ سنو باواز بلند۔ عبدالباسط صاحب نے نعت پڑھی، پورے نمبر ہیں، اگر مقابلہ جات ہوتا تو میں چونکہ مجھے یہ بھی کرائیٹیریا حاصل ہے کہ ججز میں پہلی بار نہیں، میں کئی ایک بار گیا ہوں الحمدللہ استانہ عالیہ کے ساتھ۔ شاہ جی کی آج سے 10 سال قبل جو کوشش تھی کہ مدارس ہوں تو استانہ عالیہ جہاں بھی ہوں ان کی رونق دوبالا ہوا کرتی ہے۔ عبدالباسط صاحب نے نعت پڑھی، قاری اکمل شہزاد صاحب، مجھے دلی خوشی ہوئی، نعت کی جو چیزیں جو ساری ایفیکٹ ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے نعت پڑھی گئی۔ اس پہ میں تضمین یوں کروں گا کہ حسن حسین دا پوچھنا ہے ہر انگ حسین حسین دا ہے، ہر سید اس کائنات اندر در اصل امین حسین دا ہے۔ سبحان اللہ بن دی ہے، تسی باواز بلند ہے، سٹیج والے بھی بندے سبحان اللہ کہہ چون، فرض کو فیا کوئی نہیں، سارے ایک باری سنا سبحان اللہ کہ حسن حسین دا پوچھنا ہے ہر انگ حسین حسین دا ہے، ہر سید اس کائنات اندر در اصل امین حسین دا ہے۔ حاکم حق نو کیوں نہ حق منیے، ساڈے وچ یقین حسین دا ہے۔ اور جے کوئی پاک حسین نو چھوڑ کے دین دسے تینو پتہ نہیں دین حسین دا ہے، جے کوئی پاک حسین نو چھوڑ کے دین دسے تینو پتہ نہیں دین حسین دا ہے۔ میں ایک بار پھر شاہ صاحب کو خوش آمدید اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کرائیٹیریا سماعت کر لیں سارے احباب جن نے اس مقابلہ جات میں حصہ لیا ہے۔ ٹائم آپ نے اس کا پاس رکھنا ہے، 5 منٹ آپ کے پاس ہیں، وقت آپ کا مائک پہ آنے کے بعد سٹارٹ ہوگا اور اس کے 5 منٹ بھی ہیں۔ یہ یاد رکھنا کہ وقت سے آگے اور پیچھے رہ جائیں تو الگ بات ہے، لیکن آگے نہ جائیں، تجاوز نہیں کرنا آپ نے۔ تلفظ کے 5 منٹ ہیں، سر کے 5 منٹ ہیں اور انداز سخن کے بھی 5 منٹ سوری نمبر ہے۔ یاد رکھنا کہ یہ سارے آپ کے پاس 5 منٹ ہیں اور آپ کے پاس جو وقت ہے یہ 5 منٹ ہے، اس کے نمبر بھی 5، تلفظ کے نمبر بھی 5، سر کے نمبر بھی 5، انداز سخن کے نمبر بھی 5 اور محویت جو ہے اس کے بھی 5 نمبر ہیں۔ کل نمبر ہیں آپ کے 25، وقت ہے آپ کے پاس 5 منٹ، تو آپ نے 5 منٹ میں اپنی بات کو وائنڈ اپ کرنا ہے۔ تو اس مقابلہ کا ہم باقاعدہ آغاز کرنے جا رہے ہیں قبلہ پیر صاحب کی موجودگی میں۔ ایک بار آپ نعرہ بلند کریں تاکہ اس خوبصورت سلسلہ کا آغاز کیا جائے۔ اور دوسرا کرائیٹیریا جو شاہ صاحب نے آپ کے سامنے رکھا، آپ درود پاک پڑھتے رہیں گے جتنے میں ہمارے مقابلہ جات میں شریک بچے اور بچیاں یہاں تشریف لے آتے۔ نعرہ تکبیر، باواز بلند نعرے کا جواب دیں گے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، باواز بلند نعرہ رسالت۔ کہتے ہیں کہ کسی کو کاغذ اور قلم دانوں میسر ہوں، وہ کاغذ اور قلم سے کام لے ایسا تھوڑی ہے، رب توفیق دیتا ہے تو لب برکت میں آتے ہیں۔ ہر کوئی مصطفیٰ کا نام لے ایسا تھوڑی ہے، گر خلاف ہے تو ہونے دو، ارے جان تھوڑی ہے، میاں ہمارے جیسے کسی کی اڑان تھوڑی ہے، آج آئے ہیں تو کل چلے جائیں گے، ارے کرائے دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے، اور نبی کے نام لیوا ہیں، نبی پہ جان دے دیں گے، نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے۔ نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت۔ پہلے طالب علم ہے ہمارے پاس محمد عبداللہ صاحب، اسلامک ماڈل سکول سے آپ لیٹن ہیں، آپ سے درخواست ہے کہ تشریف لے آئیں۔ محمد عبداللہ صاحب سبحان اللہ بھی کہیں، درود پاک پڑھنا شروع کر دیں۔ اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیکہ یا وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ مل کر پڑھیے صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ، وسلم علیکہ
रौनके जिंदगी, रौनके जिंदगी आप हैं, रौनके जिंदगी आप हैं, रौनके जिंदगी आप हैं, मेरी सारी खुशी आप हैं, मेरी सारी खुशी आप हैं। कौन है या इमाम सफ़े अंबिया, कौन है या इमाम सफ़े अंबिया, बोल सारे नबी आप हैं, बोल सारे नबी आप हैं। खत्म जे पर नबूवत के बाद हुए, खत्म जे पर नबूवत के बाद हुए, वो नबी आखरी आप हैं, वो नबी आखरी आप हैं। लामुकालमे जिस्म का जिस्म, लामुकालमे जिस्म का जिस्म, अल अलियो अही आप हैं, अल अलियो अही आप हैं। हो जाए हो जिगा फातह कादिया, हो जाए हो जिगा फातह कादिया, पीर मेरे अली, पीर मेरे अली आप हैं, रौनके जिंदगी आप हैं, मेरी सारी खुशी आप हैं। जज़ाकल्लाह बिला तखीर असीबा आज़िम हफीज़ा कोसर गवर्नमेंट गर्ल हाई स्कूल, बिला तखीर आपसे दरख्वास्त है कि तशरीफ़ लाएँ, बारगाह खैरुल अनाम में अपनी हाज़री पेश करें। हफीज़ा कोसर चलें, जब तक ये तशरीफ़ ले आती कोशिश करें बच्चे आगे बैठे। नारे तकबीर बुलंद करें, नारा रिसालत, नारा हैदरी। नबी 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 का नबी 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 का जिक्र ही खुदा का जिक्र है, नबी की बात ही खुदा की बात है। यदुल्ला कह दिया, यदुल्ला कह दिया तो साबित हो गया, यदुल्ला कह दिया तो साबित हो गया। नबी का हाथ ही खुदा का हाथ है। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन। हम पे ऐसी अता है नबी की भूल जा
हमको खतरे डराएंगे कैसे, पास आएंगे कैसे, है आंखें नम नहीं कोई भी गम नहीं, ये आंखें नम नहीं कोई भी गम नहीं, करम हुजूर का हमारे साथ है, नबी का जिक्र ही खुदा का जिक्र है, नबी की बात ही खुदा की बात है, इनके फैज़ करम से है रोशन कहकशां सितारे, इनके फैज़ करम से है रोशन कहकशां सितारे, ये सारी रोशनी ये सारी दिलकशी, ये सारी रोशनी ये सारी दिलकशी, मेरे नबी के हुस्न की ज़कात है, नबी का जिक्र ही खुदा का जिक्र है, नबी की बात ही खुदा की बात है, बेअमल हूँ मगर मेरे आका नज़र रहमत करेंगे, बेअमल हूँ मगर मेरे आका नज़र रहमत करेंगे, मेरे जैसे गुनाहगार की भी शफाअत करेंगे, बड़े अजीम हैं बड़े करीम है, बड़े अजीम है बड़े करीम है, वो जिनके हाथ में मेरी नजात है, नबी का जिक्र ही खुदा का जिक्र है, नबी की बात ही खुदा की बात है। जज़ाकल्लाह। असोफ़ा स्कूल ऑफ लर्निंग, अगर अपना गली से कोई स्टूडेंट तशरीफ़ लाए हैं तो वो खड़े हो जाएं, स्टाफ के ऑर्गेनाइज़र आपको यहाँ आगे ले आएंगे। तो सच्ची बात है कि हम तो वैसे जो फ़राइज़ हैं ये सर अंजाम दे रहे हैं, असल चीफ़ जस्टिस हमारे पीर साहब तशरीफ़ रखते हैं। सच्ची बात है, बेटी ने बड़े अच्छे अंदाज में नात पढ़ी है, दाद ते कोई पाबंदी नहीं, तुसी जो भी बच्चा तशरीफ़ लाया हुए दाद ज़रूर दिया करो। एक बार बाबा जी बुलंद सुनाए सुभान अल्लाह। फलक मुश्ताक, मैं दरख्वास्त गुजार हूँ कि आप तशरीफ़ लें असोफ़ा एजुकेटर स्कूल से। फलक मुश्ताक, तो टाइमिंग जो है वो 4 मिनट कर दें। वाजिद भाई रिमाइंडर कॉल आप 4 मिनट पे दे दें, वक्त 1 मिनट कम किया, कोशिश करें 2 ही मिसरे नात के हों, फिर आप अगर मकदा मतलब पेश कर दें तो हमें पता चल जाएगा आप कहाँ से पढ़ रहे हैं और कितना पढ़ सकते हैं। अल्लाह ताला सबको मुकाबले में मैं समझता हूँ जो इन्होंने अपने दिल में एक तमन्ना रखी है मालिक पूरी फरमाए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, जो तड़पाती है दिल मेरा वो सूरत है मुहम्मद की, जो है पेशे नजर हरदम वो उम्मत
सुना आवाज़ कानों में जो आती है मोहम्मद की, जो तड़पाती है दिल मेरा, वो सूरत है मोहम्मद की, जो है पेशे नजर हरदम, ये उम्मत है मोहम्मद की। सभी पूछेंगे अशर में सरकार कहाँ है, सरकार पुकारेंगे गुनाहगार कहाँ है, परवाना बख्शिश लिए ढूंढेंगे फरिश्ते, औलाद पैगंबर के वफादार कहाँ हैं। दरख्वास्त है वसीमुल हसन साहब से, गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल, तशरीफ़ ले आएँ, अपनी हाज़री पेश फरमाएँ। वसीमुल हसन साहब। अच्छा, वसीउल हसन। खत्म रुसूल मक्की मदनी कौन में तुम सा कोई नहीं है। खत्म रुसूल मक्की मदनी कौन में तुम सा कोई नहीं, कौन कोई नहीं। नूर मुजस्सम तेरे सिवा, नूर मुजस्सम तेरे सिवा, महबूब खुदा का कोई नहीं है। खत्म रुसूल ओ साफ तो सबने पाए हैं, ओ साफ तो सबने पाए हैं, पर हुस्न सरापा कोई नहीं, पर हुस्न सरापा कोई नहीं। आदम से जनाबे ईसा तक, आदम से जनाबे ईसा तक, सरकार का जैसा कोई नहीं है। खत्म रुसूल ये शान तुम्हारी है आका, ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श बरी पर पहुँचे हो, तुम अर्श बरी पर पहुँचे हो। ज़ीशान नबी है सब लेके, ज़ीशान नबी है सब लेके, मेराज का दूल्हा कोई नहीं है। खत्म रुसूल मक्की मदनी कौन में तुम सा कोई नहीं है। खत्म रुसूल। जज़ाकल्लाह। बिला तख़ीर किरदार अजीम सिराज मनीर पब्लिक हाई स्कूल, तशरीफ़ लें किरदार अजीम से। बेहुद किए देते हैं, बेहुद किए देते हैं, अंदाज़ ही जाबाना आदिल में तुझे रख लूं, आदिल में तुझे रख लूं। है जलवाए जान
جب اپنا بنایا ہے محشر میں بھی کہہ دینا، محشر میں بھی کہہ دینا، یہ ہے میرا دیوانہ بے خود کیے دیتے ہیں، جی چاہتا ہے تو میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں، جی چاہتا ہے تو میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں، درشن کا تو درشن ہو، درشن کا تو درشن ہو، نذرانے کا نذرانہ بے خود کیے دیتے ہیں، انداز جابانہ عادل میں تجھے رکھ لوں، اے جلوائے جانانا بے خود کیے دیتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ عیسیٰ پرائمری مقابلہ حسن نعت یقیناً اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے۔ آخر پہ میں درخواست گزار ہوں انیس صابری الصوفہ سکول آف لرننگ پناہ گلی تشریف لے آئیں، بارگاہ خیرالانام میں اپنی حاضری پیش فرمائیں۔ اس کے ساتھ عیسیٰ پرائمری کی جو ہماری فہرست تھی یہ وائنڈ اپ ہو جائے گی۔ اس کے بعد انشاءاللہ مقابلہ حسن نعت عیسیٰ مڈل کا آغاز ہو جائے گا۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہانے دیتے میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہانے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہانے دیتے میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہانے دیتے میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہانے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہانے دیتے میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، میرے جرم کا تماشا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، اپنے منگتوں کی فہرست میں رکھتے ہیں مجھے، اپنے
रुसवा नहीं हाल देते उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं हाल देते मेरे आका मुझे रुसवा नहीं हाल देते मेरे आका। जज़ाकल्लाह। मुकाबला सुन्नत आपका वक्त ख़त्म हो गया है। छोटा हूँ मगर बोल बड़े बोल रहा हूँ, ताज़ीम मुहम्मद में ज़ुबान खोल रहा हूँ। मुकाबला सुन्नत के इस दौर में ईसा मिडल का आगाज़ हुआ चाहता है। मैं दरख्वास्त गुज़ार हूँ असीबा आज़म साहिबा इस्लामिक मॉडल स्कूल से आप तशरीफ़ लाएँ, बारगाह खैरुल अनाम में अपनी हाज़िरी पेश करें। असीबा आज़म। बेहुद किए देते हैं, बेहुद किए देते हैं, अंदाज ही जाबाना दिल में तुझे रख लूं, दिल में तुझे रख लूं। रख लूं इतना तो करम करना ऐ चशे में करीमाना, इतना तो करम करना ऐ चशे में करीमाना, जब जान लबों पर हो, जब जान लबों पर हो, तुम सामने आ जाना, दिल में तुझे रख लूं। पीने को तो पी लूंगा पर पी लूंगा पर ज़रा सी है, अजमेर का साकी हो, अजमेर का साकी हो, बगदाद का मैहाना, अजमेर का साकी हो, बगदाद का मैहाना, दिल में तुझे रख लूं। ऐ जलवाए जानाना, दिल में तुझे रख लूं। क्यों आँख मिलाई थी, क्यों आग लगाई थी, क्यों आँख मिलाई थी, क्यों आग लगाई थी, अब रुख को छुपा बैठे, अब रुख को छुपा बैठे, करके मुझे दीवाना, दिल में तुझे रख लूं। जज़ाकल्लाह। अलीमा अमीन साहिबा गवर्नमेंट गर्ल हाई स्कूल, आपसे दरख्वास्त है तशरीफ़ लाएँ, बारगाह खैरुल अनाम में अपनी हाज़िरी पेश करें। अलीमा अमीन। काश में दो रे पैगंबर में उठाया
کاش میں دو رے پیمبر میں اٹھایا جاتا باہدہ منہ میں سرکار کے پایا جاتا کاش میں دو رے پیمبر میں اٹھایا جاتا لایا جاتا سر بازار میں اسیروں کی طرح لایا جاتا سر بازار میں اسیروں کی طرح حکم پر ان کے میں آزاد کرایا جاتا حکم پر ان کے میں آزاد کرایا جاتا کاش میں دو رے پیمبر میں اٹھایا جاتا ان کے روزے کے در و بام سجانے کے لیے رازنوں میں میری آنکھوں کو لگایا جاتا رازنوں میں میری آنکھوں کو لگایا جاتا کاش میں دو رے پیمبر میں اٹھایا جاتا جزاک اللہ ماشاء اللہ صفی الرحمان الصوفہ ایجوکیٹر سکول صفی الرحمان تشریف لیں بارگاہ خیر الانام میں اپنی حاضری پیش کریں یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو سنتے جا کنی کا ہے یہ لمحہ بڑا کٹھن سنتے جا کنی کا ہے یہ لمحہ بڑا کٹھن لے کر نبی کا نام وہ لمحہ گزار دو لے کر نبی کا نام وہ لمحہ گزار دو دیکھا ابھی ابھی ہے نظر نے جمال یار دیکھا ابھی ابھی ہے نظر نے جمال یار اے موت مجھ کو تھوڑی سی مہلت ادار دو اے موت مجھ کو تھوڑی سی مہلت ادار دو یہ جام بھی ظہوری نبی کے طفیل ہے یہ جام بھی ظہوری نبی کے طفیل ہے
اس جان کو حضور کے قدموں پہ وار دو، اس جان کو حضور کے قدموں پہ وار دو، یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، بس پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو، پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو۔ جزاک اللہ۔ آفاق مقصود گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول آپ سے درخواست ہے تشریف لائیں، بارگاہ خیر اللہ نام میں اپنی حاضری پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سارے بول جائیں نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تاجداری ختم نبوت۔ ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، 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 پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا۔ پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا، پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا، جنت اسے ملے گی جو ہوگا رسول کا، جنت اسے ملے گی جو ہوگا رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا۔ دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، جب تک علی نے دیکھا نہ چہرہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں کرتے ہیں احترام ہم جنازہ کا، اس لیے کرتے ہیں احترام ہم جنازہ کا، اس لیے کیونکہ وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا، کیونکہ وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر۔ جزاک اللہ، ماشاءاللہ۔